बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नाबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, यू आर वाचिंग योर ऑन चैनल मैथ्स टाइम पाक। आज हम लोग नो योर वर्ल्ड थर्ड एडिशन फॉर ग्रेड 5 चैप्टर 6.2 ट्रेड स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसे कि आप लोगों को सबको पता है, ट्रेड कहते हैं तिजारत को, ठीक है। Trade involves buying and selling goods and services. Even if someone lives on a farm and produces their food, they still need farm equipment such as hoes, rakes, and tractors, which they cannot make themselves. They are dependent on others to manufacture these tools, without which the farmer cannot produce enough food. सो डियर स्टूडेंट, तिजारत में हमें बताया गया है कि तिजारत में सामान और ख़िदमत की ख़रीद व फ़रोख्त शामिल है, ठीक है। यहाँ तक कि अगर कोई खेत में रहता है और वो अपनी खुराक तैयार करता है, तब भी उसे खेत के साजो सामान जैसे कि दाल हो गए, रैक हो गया, ट्रैक्टर, इनकी ज़रूरत होती है, जो वो ख़ुद तो नहीं बनाते ना, तो वो इन आलात की तैयारी के लिए दूसरों पर इन्हिसार करते हैं, क्योंकि दूसरों ने उसे बना के देना है, वो ख़ुद सारी चीज़ें तो नहीं बना सकेगा, ठीक है। अब किसान खुद जो है ना वो फसल को उगाएगा, ठीक है। अब फसल को उगाने के लिए हमें औज़ारों की ज़रूरत होती है, आलात की ज़रूरत होती है, ट्रैक्टर की ज़रूरत होती है, तो वो सारी चीज़ें किसान खुद तो नहीं बनाता ना, अब वो सारी बनी बनाई लेता है, लेकिन दूसरों से, ठीक है। इस तरह उसकी जो खिदमत है ना वो दूसरों से ले रहा है, ठीक है, सामान। तो वो जो हमें दे रहे हैं वो खिदमत होंगी, ठीक है, जो हमें ये सारे आलात प्रोवाइड करेंगे ना, तो वो खुद खिदमत दे रहे हैं, जिसके बग़ैर किसान काफ़ी खुराक पैदा नहीं कर सकता। अगर वो आलात अगर नहीं होंगे ना उसके पास, तो वो इतनी ज़्यादा खुराक पैदा नहीं कर पाएगा। सही है, आप लोग को तिजारत की समझ आ गई होगी। नाउ नेक्स्ट इज़ बिज़नेस। बिज़नेस कहते हैं कारोबार को। Many people earn their livelihoods by using their skills through employment in businesses. They can be a small business like a local store, or large like a company that operates globally. Businesses play a crucial role in a country's economy by creating jobs and contributing to the overall well-being of a community. कारोबार में बताया गया है कि बहुत से लोग कारोबार में मुलाजिमत के ज़रिए अपनी सलाहियत का इस्तेमाल करके अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं। वो एक छोटा सा कारोबार भी हो सकता है, एक बड़ा कारोबार भी हो सकता है। जैसे एक मकामी स्टोर जो है ना, या तो छोटा होता है या फिर बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। मकामी स्टोर एक कंपनी को जो ले जाए आलमी सतह पर काम करती है, इसकी मिसाल ले लें। ये सारे कारोबार हो सकते हैं, ठीक है। कोई छोटा कारोबार है तो कोई आलमी सतह तक बड़ा कारोबार है, ठीक है। कारोबार मुल्क की मईशत में जो है ना मुलाजमतें पैदा करता है, ठीक है। अगर कारोबार मुल्क में नहीं होगा ना, तो मुलाजमतें भी कम हो जाएंगी और कम्युनिटी की मजमूई बहबूद में अहम किरदार अदा करते हैं कारोबार, ठीक है, क्योंकि कारोबार ही हमारी कम्युनिटी को आगे लेकर जाते हैं, ठीक है। कारोबार बढ़ेगा तो नौकरी के ज़राए बढ़ेंगे, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हमारे पास है ई कॉमर्स। सो ई कॉमर्स में हमारे पास क्या है? ई कॉमर्स आर ऑनलाइन बिजनेसेस रेफर्स टू द बाइंग एंड सेलिंग गुड्स एंड सर्विसेज थ्रू द इंटरनेट. टेक्नोलॉजी प्लेज अ क्रूशियल रोल इन मेकिंग such transactions online with payment via online banking or cash on delivery and delivery through courier services. In Pakistan, many businesses are embracing e-commerce, making their products and services available to people through online stores such as Daraz, AliExpress and Amazon. सो ई कॉमर्स में हमें बताया गया है कि ई कॉमर्स या ऑनलाइन कारोबार जो है इंटरनेट के ज़रिए अपने सामान को जो है ना ख़रीद व फ़रोख्त करने को कहते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग या कैश ऑन डिलीवरी और कुरियर सर्विस के ज़रिए जो है ना इसकी पैसे अदा किए जाते हैं। इस तरह के लेन देन को ऑनलाइन करने में टेक्नोलॉजी एक अहम किरदार अदा करती है, ठीक है। ये एक टेक्नोलॉजी की वजह से हम लोगों को ये सारी चीज़ें बेच सकते हैं ऑनलाइन ई कॉमर्स के ज़रिए, ठीक है डियर स्टूडेंट। पाकिस्तान में बहुत से कारोबार ई कॉमर्स को अपना रहे हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अपनी मसनूआत और ख़िदमत लोगों को ऑनलाइन स्टोर्स में जैसे दराज, अली एक्सप्रेस और अमेज़ोन के ज़रिए दस्तयाब कर रहे हैं, ओके डियर स्टूडेंट्स। सो डियर स्टूडेंट्स, जिस तरह के आप लोग इन ऑनलाइन जो ऐप्स होती हैं ना, उस पर आप लोग जब कोई चीज़ अपने लिए ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवाते हो, तो ये सारा हमारा ई कॉमर्स में आ जाता है, ठीक है। ऑनलाइन बिजनेसेस अब जो है ना ई कॉमर्स में जितना भी जा रहा है
وہ جتنے آن لائن بزنسز ہو رہے ہیں وہ سارے ای کامرس ہیں. اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ ہمارے پاس ہے ایکسپورٹس اینڈ امپورٹس. ٹھیک ہے، اب ایکسپورٹس اور امپورٹس ہم لوگ کہتے ہیں باہر سے چیزیں منگوانا اور اپنے ملک کی چیزیں باہر بھیجنا. ٹھیک ہے، برآمدات اور درآمدات. ٹھیک ہے، اب وہ کیا چیزیں ہیں سو اس کو پڑھ لیتے ہیں. انٹرنیشنل ٹریڈ از بائنگ اینڈ سیلنگ گڈز اینڈ سروسز فرام ادر کنٹریز آف دا ورلڈ. پروڈکٹس دیٹ آر پرچیزڈ فرام ادر کنٹریز آر کالڈ امپورٹس اینڈ پروڈکٹس دیٹ آر سولڈ ٹو دیئر ادر کنٹریز آر کالڈ ایکسپورٹس. بین الاقوامی تجارت دنیا کے دوسرے ممالک سے سامان اور خدمات کی خرید و فروخت ہے. ٹھیک ہے، اور دوسرے ممالک سے خریدے جانے والی مصنوعات کو جو ہے نا چیزیں، اشیاء یا مصنوعات کو درآمدات کہتے ہیں، اور دوسرے ملک کو فروخت کی جانے والی مصنوعات، اشیاء کو برآمدات کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ ہے ہمارے پاس our country earns foreign exchange through exports and uses this money to buy necessary equipments and services from other countries. Pakistan exports its goods to the USA, China, England, Germany and the United Arab Emirates and Afghanistan. یہاں ہمیں بتایا گیا کہ ہمارا ملک برآمدات کے ذریعے جو ہے نا زر مبادلہ کما رہا ہے. ٹھیک ہے، زر مبادلہ کماتا ہے اور اس رقم کو دوسرے ممالک سے ضروری آلات اور خدمات خریدنے میں استعمال کرتا ہے. پاکستان اپنا سامان امریکہ، چین، انگلینڈ، جرمنی، متحدہ عرب امارات اور افغانستان کو برآمد کرتا ہے. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کچھ ہمارے پاس جو ایکسپورٹس ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں جو کہ ہم لوگ دوسرے ملکوں کو بیچ رہے ہیں. یہاں پر پکچرز میں ہمارے پاس اسپورٹس گڈز ہیں. ٹھیک ہے، کھیلوں کا سامان، رائس، چاول، لیدر بیگ، چمڑے کے بیگ، سیمنٹ. ٹھیک ہے، سیمنٹ آپ لوگ جانتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم لوگ ایکسپورٹ کر رہے ہیں. سم میجر ایکسپورٹس انکلوڈ، کچھ بڑی برآمدات کون سی شامل ہیں؟ کلوتھنگ ایٹسٹرا. ٹھیک ہے، کپڑا، لباس وغیرہ. سیمنٹ ہو گئی، رائس چاول ہو گیا، لیدر گڈز ہو گئے چمڑے کی چیزیں، را شوگر ہو گئی چینی، اور اسپورٹس ایکوپمنٹس کھیلوں کے سامان ہو گئے، ڈرائی فروٹس خوش میوجات ہو گئے، سرجیکل انسٹرومنٹس ہو گئے. ٹھیک ہے، جراحی کے آلات ہو گئے. ٹھیک ہے، سو یہ ساری چیزیں ہماری ایکسپورٹس میں شامل ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے countries usually import goods and services that are either not purchased or not up to the standard quality in their own country. Pakistan imports goods and technological services from several countries including China, America, England, Germany, Indonesia, the United Arab Emirates, Qatar, Japan, Malaysia and Kuwait. ٹھیک ہے، اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ ممالک عام طور پر ایسی اشیاء اور خدمات درآمد کرتے ہیں جو یا ان کے اپنے ملک میں معیاری یا معیار کے مطابق نہیں بنتی ہیں یا نہیں بنتی ہیں. پاکستان میں جو ہے نا وہ ساری چیزیں چین، ٹھیک ہے، امریکہ، انگلینڈ، جرمنی، انڈونیشیا، متحدہ عرب امارات، قطر ہو گیا، جاپان، ملیشیا اور کویت سے جو ہے نا سمیت جو ہے نا متعدد ممالک سے سامان اور تکنیکی خدمات جو ہے نا درآمد کرتا ہے. ان سارے ملکوں سے ہم لوگ درآمد کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ان ساری کنٹری سے جو ہمارے پاس لکھی ہوئی ہیں ان سے پاکستان امپورٹ کر رہا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے سم میجر امپورٹس انکلوڈ. اب جو ہم لوگ چیزیں باہر سے منگوا رہے ہیں وہ ہمارے پاس کون کون سی ہیں؟ کروڈ اینڈ ریفائنڈ پیٹرولیم ہو گیا، خام اور تیل ہو گیا، ہمارے پاس پیٹرول ہو گیا ہے، آئرن مینز لوہا ہو گیا ہے، پام آئل ہو گیا ہے، کاٹن ہو گیا ہے، کارز ہو گئی ہیں، اور میڈیسن مینز ادویات ہو گئی ہیں. یہ ساری چیزیں ہم لوگ امپورٹ کر رہے ہیں، دوسرے ملکوں سے منگوا رہے ہیں اپنے ملک میں. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا ٹاپک آپ لوگوں کو یہاں تک کلیئر ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ اینڈ کیپ واچنگ. اللہ حافظ.